नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज 6 शवाल है और 6 तारीख शवाल की और पीर का दिन है। पीर के दिन जो भी इस वजीफे को सूरह कौसर और या गनियू या मुगनियू का वजीफा पड़ेगा, उस घर पर पढ़ते ही रब्बे कायनात अपने रिज़्क़ के फरिश्तों को हुक्म देगा कि जाओ, जिस घर में ये वजीफ़ा पढ़ा जा रहा है उसके घर की हर परेशानी को दूर करके आओ। मेरे उस बंदे को देखो कितनी दौलत चाहता है, कौन सी परेशानी के लिए दुआ कर रहा है, उस मसले को हल करके आओ। तो रहमत के फरिश्ते यानी कि दौलत के फरिश्ते उस घर पर आते हैं और दौलत का सबब बन जाता है कि वो रब्बे कायनात अपने गैबी ख़जानों से आपको दौलत अता फरमा देता है। आपको समझ भी नहीं आती कि ये दौलत कहाँ से आ रही, किस तरह से आ रही, कौन दे रहा है। रब्बे कायनात जब भी अपने गैबी ख़जानों से अपने बंदों की मदद करता है तो इसी तरह करता है कि इंसान की अक्ल वहाँ तक जा नहीं सकती कि ये कैसे हमारी ज़रूरतें पूरी हो रही हैं। इंशाअल्लाह रब्बे कायनात इस वजीफ़े को पढ़ते ही आप पर अपना खुसूसी करम, रहम और नाजल अता फरमाएगा। आपके घर पर दौलत की बारिश रब्बे कायनात अता फरमा देगा इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अपने हुक्म से। आप इस वजीफ़े को किसी और दौलत के अलावा किसी और मकसद के लिए भी पढ़ सकते हैं। अगर आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़ा रहता है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में नाचाकी परेशानी रहती है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर बच्चे नाफरमान हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उसका उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में या आप खुद बहुत ज़्यादा बीमार हैं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि ज़िंदगी के जितने भी मसले, जितनी भी हाजात हैं, उन सब के लिए भी आप इस वजीफ़े को पढ़ सकते हैं। मगर पढ़ने से पहले यकीन कामिल होना चाहिए। रब्बे पाक की ज़ात पाक पर कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता, उसका हमें अजर, उसका फल अच्छा नहीं मिलता। इसलिए आपने सिर्फ मेहनत करनी, बाकी सब काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ दीजिएगा कि उसके दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फायाकून हो जाता है। तो आपने पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के और 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रखिएगा। और आपने इस वजीफ़े को करना है। आप इस वजीफ़े को करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते उस जगह का नाम ज़रूर लिखना, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबा ले, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या किसी काम के लिए इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या कि महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, तो व्हाट्सअप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं।
اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں، مجھ سے بات کر سکتی ہیں۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے اور پھر آپ وظیفہ کرنے لگو تو وظیفہ ٹھیک نہ ہو۔ اسی لیے پوری ویڈیو کو سنیے گا کہ نہ تو آپ نے کسی عمل میں کم کر کے پڑھنا، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر ہم اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں گی، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آج کے دن اس وظیفے کو آپ کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ میں، کہیں پہ بھی بیٹھ کر آپ وظیفے کو پڑھ سکتے ہیں۔ مگر جب وظیفہ پڑھنے لگے تو بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ ہی اٹھنا، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، یا کہ اٹھنا ہے یا فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ وظیفے کو پڑھنا ہے آپ نے۔ وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ نے باوضو ہو کر بیٹھ جانا۔ اگر آپ کسی نماز کے ساتھ پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں، اگر نماز کے علاوہ پورے دن میں پڑھنا چاہے تو بھی پڑھ سکتے ہیں۔ باوضو ہو کر ایک جگہ پر بیٹھ جانا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں، زیادہ بہتر ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی، جس بھی حاجت، جس بھی مقصد کے لیے وظیفہ کر رہے ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے جب درود پاک پڑھ لیا تو اس کے بعد ایک مرتبہ آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے رب کائنات کے اسم مبارک یا رحمانو، یا رحمانو، یا رحمانو۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر، قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے، اس کو پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ ایک مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے 1 ٹائم اس کے ساتھ ہی آپ نے یا غنیو، یا غنیو، یا غنیو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا غنیو کو 7 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے بعد پھر آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ جب سورہ کوثر پڑھ لیا، اب سورہ کوثر 2 مرتبہ ہو گئی ہے تو اس کے بعد آپ نے یا مغنیو، یا مغنیو، یا مغنیو، اس کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب یا مغنیو کو 7 مرتبہ پڑھ لیا تو پھر آپ نے ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ سورہ کوثر کو ایک مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ 3 مرتبہ سورہ کوثر ہوگی۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لیا۔ سب سے پہلے آپ نے یا رحمانو کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا، پھر ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے، اس کے ساتھ ہی یا غنیو کو آپ نے 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھا، پھر آپ نے سورہ کوثر ایک مرتبہ پڑھی، اس کے بعد پھر آپ نے یا مغنیو اس کو 7 مرتبہ پڑھا، اس کے بعد آپ نے پھر ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ سورہ کوثر پڑھنے کے بعد آپ نے ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب آپ نے درود پاک پڑھ لیا، اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر اس کے بعد جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے، اس پیارے پیارے ماہ مبارک کے صدقے، اپنے حکم سے آپ کی تمام نیک و جائز حاجات کو رب کائنات قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔